آج 12 रबीउल अव्वल बुध के दिन किसी भी वक्त 10 रुपए की टाफियों पर कुरान पाक की एक खास सूरत पढ़कर बांट दो। पूरा साल करोड़ों मिलते रहेंगे। आज आजमा कर देख लें, क्योंकि ऐसे मौके बार बार नहीं आते और जो आज ये मौका खो दे वो शायद फिर सारी जिंदगी इंतजार ही करता रह जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 12 रबीउल अव्वल बुध का नूरानी दिन है, एक ऐसा दिन जिसमें जमीन और आसमान के दरमियान रहमतों की बारिश होती है। रबीउल अव्वल का महीना खुद खुशियों, आसानियों और कबूलियत का पैगाम लेकर आता है। ये वो महीना है जिसमें अल्लाह ताला अपने बंदों को संभालता है, उनके टूटे दिलों को जोड़ता है और उनकी दुआओं को खास तौर पर सुनता है। और फिर 12 रबीउल अव्वल बुध ये वो दिन है जिसकी अपनी एक अलग शान है। इस दिन बंदों के अमाल अल्लाह की बारगाह में पेश किए जाते हैं। इस दिन मांगी गई दुआएं खाली नहीं लौटती और जो दिल सच्चे यकीन के साथ झुक जाए अल्लाह उसे मायूस नहीं करता। आज जब रबीउल अव्वल की बरकतें और बुध की फजीलत इकट्ठी हो जाए तो ये दिन आम नहीं रहता, ये खास बन जाता है, बहुत खास। आज मैं आपको वो राज बताने जा रहा हूँ जो हर किसी को नहीं बताया जाता। ये वो वजीफा है जिसे हमेशा छुपा कर रखा गया। अल्लाह वालों का वो खास अमल जिसने भी सच्चे दिल से पढ़ा वो कभी खाली हाथ नहीं लौटा। उसकी हर दुआ कबूल हुई, उसके नसीब के बंद दरवाजे खुल गए और उसकी जिंदगी में ऐसी रोशनी आई कि अंधेरे हमेशा के लिए खत्म हो गए। ये कोई आम बात नहीं, ये वो सच है जिसे सिर्फ वही समझ सकता है जिसके दिल में यकीन हो। सोचे आप कितने अरसे से परेशान हैं, कितने ख्वाब हैं जो अधूरे रह गए, कितनी दुआएं हैं जो अभी तक कबूल नहीं हुई, कितनी रातें हैं जो आपने आंखों में गुजारी हैं और कितनी बार आपने अल्लाह से मांगा है मगर दिल में एक खौफ रहा कि शायद कबूल ना हो। आज वो दिन है जब वो खौफ खत्म हो सकता है। आज वो लम्हा है जब आपकी तकदीर बदल सकती है। अगर आपने आज ये वजीफा सच्चे दिल से पढ़ लिया, मुकम्मल यकीन के साथ, तो वो सब कुछ जो आपको नामुमकिन लगता है अल्लाह के हुक्म से मुमकिन हो जाएगा। वो रुके हुए काम जो बरसों से आगे नहीं बढ़ रहे वो आज चल पड़ेंगे। वो दरवाजे जो बंद हैं वो आज खुल जाएंगे और वो खुशियां जो आपसे रूठी हुई हैं वो वापस आ जाएंगी। इस वजीफे की सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें इंतजार नहीं, ये वो वजीफा है जिसका असर फौरन जाहिर होता है। अगर आप इसे सुबह पढ़ते हैं तो शाम तक निशानियां नजर आना शुरू हो जाती हैं और अगर शाम को पढ़ते हैं तो रातों रात हालात बदलने लगते हैं। ये वो वजीफा है जिसे गैबी मदद का जरिया कहा जाता है। जहां इंसान की ताकत खत्म होती है वहां से अल्लाह की मदद शुरू होती है। रबीउल अव्वल के इस बाबरकत महीने में लोग मुख्तलिफ सदका देते हैं। कोई अंडे देता है, कोई मीठा बांटता है, कोई नमक देता है, कोई गोश्त। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा सादा मगर इंतहाई ताकतवर राज बता रहा हूँ। 10 रुपए की टाफियाँ, जी हाँ, सिर्फ 10 रुपए की टाफियों पर अगर आपने ये खास वजीफा पढ़ लिया और दिल में अपनी 10 हाजतों की नीयत कर ली तो यकीन करें आपकी 10 की 10 हाजतें पूरी होंगी, चाहे वो कितनी ही मुश्किल क्यों ना हो। चाहे दुनिया कहे ये मुमकिन नहीं, अल्लाह के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं। ये अमल खास तौर पर उन लोगों के लिए है जो टूट चुके हैं, जो मायूस हो चुके हैं। माएँ अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए पढ़े, बीवियां अपने शोहरों के लिए पढ़े, बहनें अपने भाइयों के लिए पढ़े। जिन बेटियों के रिश्ते नहीं हो रहे वो बेहतरीन रिश्तों के लिए पढ़े। जो रोजगार चाहते हैं वो रोजगार के लिए पढ़े। जो कर्ज में डूबे हैं वो निजात के लिए पढ़े। जो सुकून चाहते हैं वो सुकून के लिए पढ़े। ये वजीफा हर उसके लिए है जो दर्द में है। लेकिन याद रखें ये मौका बार बार नहीं आता। साल में दिन तो बहुत से आते हैं मगर 12 रबीउल अव्वल का ये खास दिन ये साल में सिर्फ एक बार आता है। अगर आज आपने इसे जाया कर दिया, सुस्ती कर दी, गफलत कर ली तो शायद फिर पूरा साल इंतजार करना पड़े और हर गुजरता दिन आपको याद दिलाएगा कि एक मौका था जो आपने खो दिया। जब आप ये वजीफा पढ़ें तो मुकम्मल खामोशी इख्तियार करें, किसी से बात ना करें, बावजू होकर जाए नमाज पर बैठे, दिल को साफ करें, नीयत को खालिस करें और मुकम्मल तवज्जो के साथ ही वजीफा पढ़ें। चंद मिनट निकालें, बस चंद मिनट, मगर पूरे यकीन के साथ, और फिर देखें कैसे अल्लाह आपकी जिंदगी बदलता है, कैसे हालात पलटते हैं, कैसे नामुमकिन मुमकिन बनता है और कैसे आपकी आंखों में खुशी के आंसू आते हैं। शायद आपको अंदाजा नहीं मगर बाज औकात जिंदगी बदलने के लिए सिर्फ एक लम्हा काफी होता है और आज वही दिन है। तो खुदारा आज का ये मौका जाया ना करें, क्योंकि जो लोग वक़्त की कदर नहीं करते वक़्त फिर उन्हें सिर्फ पछतावा देता है। और जो लोग एक सच्चे दिल के साथ अल्लाह के दर पर झुक जाते हैं अल्लाह उन्हें वो अता करता है जो वो सोच भी नहीं सकते। आप चाहे दुनिया के किसी भी कोने में हो, चाहे आप पाकिस्तान में हैं, इंडिया में हैं, बांग्लादेश में हैं या किसी दूर दराज मुल्क में, याद रखें जब भी आपके मुल्क में 12 रबीउल अव्वल बुध का दिन आ जाए इस वजीफे को किसी सूरत न छोड़ें। ये वो खास मौका है जो बार बार नहीं आता। आज का दिन आपकी जिंदगी का रुख बदल सकता है। आप चाहें तो फजर के बाद पढ़ लें, चाहे जोहर के बाद।
असर, मगरिबी, इशा के बाद किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं। इस अमल के लिए न वक़्त की कोई कैद है, न जगह की कोई पाबंदी। आप दुकान पर हैं तो वही पढ़ लें, दफ्तर में हैं तो वही पढ़ लें, सफ़र में हैं, चलते फिरते हैं तो भी पढ़ सकते हैं। मगर एक बात याद रखें, आज 12 रबीउल अव्वल बुध के दिन इस वजीफे को हरगिज़ मत छोड़ें, क्योंकि वक़्त की नज़ाकत यही कह रही है कि ये लम्हा हाथ से निकल गया तो शायद फिर देर हो जाए। आइए अब उस अमल की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन इससे पहले एक गुजारिश है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे आजमूदा वज़ाइफ और मुजर्रब आमाल आप तक रोज़ाना पहुँचाए जाते हैं इंशाअल्लाह। अब असल अमल की तरफ आते हैं। आज 12 रबीउल अव्वल बुध का पूरा दिन और पूरी रात आपके पास मौजूद है। आप जब चाहें, जहां चाहें, चंद मिनट निकालकर ये वजीफा पढ़ सकते हैं। बस बावुज़ू हो जाए, अगर मुमकिन हो तो जाए नमाज पर बैठ जाए, अगर ना भी हो तो चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं। सबसे पहले आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप मुख्तसर और आसान सा दरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ सकते हैं या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद भी, लेकिन अगर आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें तो ये सबसे अफजल है, क्योंकि इसकी फजीलत और बरकत सबसे ज़्यादा है। और रिवायात में भी आता है कि दरूद इब्राहिमी अल्लाह के नबी को सबसे ज़्यादा महबूब है। आइए एक बार बरकत और सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जब आप 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ लें तो फौरन अपने दिल में अपनी हाजत की नीयत करें। हर इंसान की ज़रूरत अलग होती है। कोई रिज़्क़ के लिए परेशान है, कोई कर्ज में डूबा हुआ है, कोई अपनी औलाद के मुस्तकबिल के लिए फ़िक्रमंद है, कोई बेटियों के रिश्तों के लिए परेशान है, कोई बीमार है, कोई टूट चुका है। आप अपनी वो हाजत दिल में रखें जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, और ये हरगिज़ न सोचें कि ये कैसे होगा, कैसे मुमकिन होगा, क्योंकि काम करना अल्लाह का है, आपका काम सिर्फ मांगना है। अब आपने एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर बाकायदा इस वजीफे का आगाज़ करना है। याद रखें, तावुज़ और तस्मीया पढ़ने से शैतानी असरात ख़त्म हो जाते हैं, और जिस काम की इब्तिदा अल्लाह के नाम से हो उसमें बरकत, खैर और सलामती खुद शामिल हो जाती है। जब आप नीयत कर लें और ये इब्तिदाई कलिमात पढ़ लें तो यकीन जाने आप एक ऐसे दरवाजे पर दस्तक दे रहे हैं जो बंदों के लिए बहुत कम खुलता है, और जब खुलता है तो खाली नहीं लुटाता। अब आपने सबसे पहले नंबर पर 10 रुपए की टाफियों पर जो वजीफा पढ़ना है वो अल्लाहु समद का वजीफा है। अल्लाहु समद ये सिर्फ एक लफ्ज नहीं, अल्लाह की वो सिफत है जो इंसान की तकदीर बदलने की ताकत रखती है। ये कुरान मजीद की मुबारक आयत का हिस्सा है, और इसका मतलब है कि अल्लाह बेनियाज है, सबसे बेनियाज, ऐसा बेनियाज कि उसे किसी की जरूरत नहीं, मगर सारी दुनिया उसकी मोहताज है। आज के इस मुश्किल वक्त में, महंगाई के इस दौर में, जब इंसान एक एक चीज के लिए परेशान है, अगर आपने अल्लाह समद को दिल से पढ़ लिया तो अल्लाह अपनी बेनियाजी में से आपको भी हिस्सा अता फरमा देगा। आपको ऐसा नवाजेगा कि आपकी जिंदगी में रिज़्क़ की बारिश हो जाएगी, तंग दस्ती खत्म हो जाएगी, और जो कुछ आप मांगेंगे अल्लाह उसे आपके नसीब में लिख देगा। यकीन करें, आज अगर आपने सिर्फ 10 रुपए की टाफियों पर अल्लाह समद पढ़ लिया और सच्चे दिल से मांग लिया तो 1 लाख मांगोगे, अल्लाह 70 लाख अता फरमा सकता है, क्योंकि वो रब है, बेहिसाब देने वाला है। लोग पूछते हैं कि अल्लाह की बेनियाजी क्या है, तो याद रखें वो रब इतना बेनियाज है कि हम मांगते भी नहीं और वो हमें देता रहता है। 3 वक्त का खाना, पहनने को कपड़े, सोने को बिस्तर, इज्जत, सेहत, सब कुछ बिन मांगे देता है। तो जब हम उससे मांगते हैं तो वो कैसे खाली लुटा देगा? वो तो ऐसा रब है जो अता करके भी खुश होता है, और इतना अता करता है कि बंदा हैरान रह जाता है। अब तवज्जो के साथ सुने, आपने अल्लाह समद को कितनी बार पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। अल्लाह समद 1 बार, अल्लाह समद 2 बार, अल्लाह समद 3 बार। इस तरह आप हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें, आप तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने 70 बार पढ़ना है। अब इसके 2 तरीके हैं। पहला तरीका यह है कि आप 10 रुपए की टाफियां अपने सामने रख ले और एक ही जगह बैठकर 70 बार अल्लाह समद पढ़कर उन टाफियों पर दम कर दे। दूसरा तरीका यह है कि आप हर टाफी पर अलग अलग पढ़े। एक टाफी हाथ में ले, सीधे हाथ की हथेली पर रखे, उस पर अपनी एक खास हाजत की नीयत करे, फिर अल्लाह समद 7 बार पढ़कर उस पर फूंक मार दे। फिर दूसरी टाफी ले, उस पर दूसरी हाजत की नीयत करे
اور 7 بار پڑھ کر دم کر دے۔ اسی طرح 10 ٹافیوں پر الگ الگ نیت کے ساتھ 7 بار پڑھیں اور یوں کل 70 بار اللہ الصمد مکمل ہو جائے گا۔ اور جب آپ پڑھ رہے ہوں تو دل کھول کر مانگے۔ اب آپ نے 10 روپے کی ٹافیوں پر اللہ الصمد کو بتائے گئے طریقے کے مطابق 70 بار پڑھنے کے بعد دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک عظیم قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ یہ وہ سورت ہے جسے ہر مسلمان جانتا ہے، قرآن پاک کی سب سے مختصر مگر بے حد طاقتور سورت، جس کی صرف 3 آیات ہیں، مگر اس کے کمالات ایسے ہیں کہ انسان کی تقدیر بدل دیتی ہیں۔ اس سورت کو رزق، دولت اور خیر کثیر کا خزانہ کہا جاتا ہے۔ اگر کسی ماں باپ کی بیٹی کے رشتے میں رکاوٹیں ہیں، لوگ آتے ہیں مگر بات بنتے بنتے رہ جاتی ہے، یا کسی کی نظر، حسد یا بندش اثر انداز ہو چکی ہے، تو آج کے دن اس سورت کو نیت کے ساتھ پڑھنا ان تمام رکاوٹوں کو جڑ سے ختم کر دیتا ہے۔ اسی طرح اگر آپ کاروبار میں نقصان اٹھا رہے ہیں، محنت کے باوجود کامیابی نہیں مل رہی، کام ہوتے ہوتے رک جاتا ہے، تو یہ سورت آپ کے لیے اللہ کی خاص مدد بن جاتی ہے۔ یہ چند ٹافیاں عام نہیں رہتی، یہ آپ کے نصیب کے بند دروازے کھولنے کا ذریعہ بن جاتی ہیں، آپ کی قسمت کے ستارے چمکانے کا سبب بنتی ہیں، اور آپ کی آنے والی نسلوں تک خیر و برکت پہنچانے کا وسیلہ بن جاتی ہے۔ جیسے ہی آپ اس سورت کو پڑھتے ہیں، اللہ کی غیبی مدد آپ کے ساتھ شامل ہو جاتی ہے۔ آپ جس راستے پر قدم رکھتے ہیں وہاں آسانیاں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ پورا سال اللہ کی مدد آپ کے ساتھ رہتی ہے، نہ رسوائی ہوتی ہے نہ مایوسی، بلکہ ہر قدم پر کامیابی آپ کا مقدر بن جاتی ہے۔ اب اس سورت کو غور سے سن لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ آپ نے سورت کو ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر گن کر صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور ہر بار بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جب آپ 11 بار سورہ کوثر مکمل پڑھ لیں تو ان 10 روپے کی ٹافیوں پر دم کر دیں، اور یاد رکھیں ہر بار ایک حاجت دل میں رکھیں۔ اگر آپ 11 بار پڑھتے ہوئے 11 حاجتوں کی نیت کریں گے تو 11 کی 11 حاجتیں پوری ہوں گی، کیونکہ یہ وہ صورت ہے جس کے معنی ہی یہ ہے کہ ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کی، یعنی بے شمار بھلائیاں، بے حساب نعمتیں، اور یہی وہ صورت ہے جو دشمن کی بنیادیں ہلا دیتی ہے، حسد کرنے والوں کو ناکام کر دیتی ہے اور بندشوں کو توڑ دیتی ہے۔ اگر کوئی جادو، نظر بد یا دنیا کی کسی بھی پریشانی سے نجات چاہتا ہے تو دوسرے نمبر پر 11 بار سورہ کوثر ضرور پڑھے۔ یہ صورت آپ کو دنیا میں عزت، کامیابی اور ہر مقصد میں یقینی فتح عطا فرمائے گی۔ اب آپ نے صرف 11 بار سورہ کوثر پڑھنے کے بعد تیسرے اور آخری نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک عظیم قرآنی آیت مبارکہ کا وظیفہ ہے۔ یہ کوئی عام الفاظ نہیں، یہ وہ کلمات ہیں جو صحابہ کرام کا سہارا تھے، فرشتوں کا ورد تھے اور اللہ کے نیک بندوں کا راز تھے۔ یاد رکھیں، صحابہ کرام کے زمانے میں خود اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود تھے، رسول موجود تھے، اہل بیت موجود تھے، مگر جب بھی کوئی مشکل آتی، جب تنگ دستی گھیر لیتی، جب پریشانیاں بڑھ جاتی، تو وہ کسی انسان کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے تھے، نہ کسی در پر جاتے تھے، بلکہ سیدھا اللہ کے حضور جھک جاتے تھے اور اسی آیت مبارکہ کو پڑھتے تھے، اور جیسے ہی یہ الفاظ ان کی زبان سے نکلتے، اللہ ان کی ہر مشکل آسان فرما دیتا، ہر دکھ کو دور کر دیتا، ہر حاجت پوری کر دیتا۔ لیکن آج ہم کیا کرتے ہیں ذرا سوچیں، جیسے ہی مشکل آتی ہے ہم در در کی ٹھوکریں کھاتے ہیں، کبھی کسی جعلی پیر کے پاس، کبھی کسی عامل کے پاس، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں، تانے سنتے ہیں، اور جب ہر دروازہ بند ہو جاتا ہے تب جا کر اللہ کو پکارتے ہیں اور پھر شکوہ کرتے ہیں کہ دعا قبول کیوں نہیں ہوئی۔ حالانکہ ہمیں صحابہ کرام سے سیکھنا چاہیے کہ سب سے پہلے اور سب سے آخری سہارا صرف اللہ کی ذات ہے۔ آج میں آپ کو وہی راز بتا رہا ہوں۔ آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی مشکل ہے، دل میں نیت کریں اور مکمل یقین کے ساتھ یہ آیت پڑھیں۔ اب توجہ سے سنیں اس آیت مبارکہ کو کیسے اور کتنی بار پڑھنا ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل 1 بار، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 2 بار، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 3 بار۔ اس طرح آپ ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، آپ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 21 بار پڑھنی ہے، اور جب 21 بار مکمل ہو جائے تو انہی 10 روپے کی ٹافیوں پر دم کر دیں۔ اس آیت کا مطلب ہے میرے لیے میرا اللہ کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے۔ جب بندہ یہ کہتا ہے تو وہ اصل میں اپنے رب پر مکمل بھروسہ کرتا ہے، اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے، اور پھر اللہ بھی اسے تنہا نہیں چھوڑتا۔ پھر رزق وہاں سے آتا ہے جہاں سے کبھی گمان بھی نہیں ہوتا۔ ایسے راستے کھلتے ہیں جو انسان نے کبھی سوچے بھی نہیں ہوتے، یہاں تک کہ بعض اوقات اللہ آپ کے دشمنوں کو بھی آپ کی مدد کا ذریعہ بنا دیتا ہے، اور آپ حیران رہ جاتے ہیں کہ جو شخص کبھی آپ سے بات نہیں کرتا تھا آج وہی آپ کے کام آ رہا ہے۔ یہی ہے اس آیت کی طاقت، یہی ہے اس کا راز۔
اگر آپ نے آج اسے یقین کے ساتھ پڑھ لیا تو یاد رکھیں آپ کی زندگی پہلے جیسی نہیں رہے گی، بلکہ اللہ اسے بدل کر رکھ دے گا۔ اب جب آپ تیسرے نمبر پر 21 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھ لے تو اس کے بعد چوتھے اور آخری نمبر پر آپ نے اللہ کے دو بہت ہی خاص صفاتی نام پڑھنے ہیں، یا رزاقو یا غنیو۔ یہ وہ مبارک نام ہیں جنہیں پڑھتے ہی اللہ اپنے بندے کو رزق، دولت اور بے نیازی سے مالا مال فرما دیتا ہے۔ یا رزاقو یعنی وہ رب جو بے حساب رزق دینے والا ہے، اور یا غنیو یعنی وہ رب جو سب کو غنی کرنے والا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اللہ کے خزانوں سے ایسا حصہ حاصل کریں کہ آپ ہی نہیں بلکہ آپ کی آنے والی نسلیں بھی سکون سے زندگی گزاریں، تو آج کے دن ان ناموں کو ضرور پڑھیں۔ جب آپ یا رزاقو یا غنیو کو ملا کر پڑھتے ہیں تو یہ ایک بار شمار ہوتا ہے۔ اب آپ نے اسے کیسے پڑھنا ہے توجہ سے سنیں۔ یا رزاقو یا غنیو ایک بار، یا رزاقو یا غنیو دو بار، یا رزاقو یا غنیو تین بار۔ اس طرح آپ ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 11 بار پڑھنا ہے اور پھر 10 روپے کی ٹافیوں پر پھونک مار دیں۔ جیسے ہی 11 بار مکمل ہو جائے آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا، اور آخر میں وہی درود پاک دوبارہ 3 بار ضرور پڑھیں جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا، کیونکہ درود پاک کے بغیر کوئی بھی عمل مکمل نہیں ہوتا۔ یہ عمل کی قبولیت کی مہر ہے۔ اب آپ کا پورا وظیفہ مکمل ہو چکا ہے۔ اب سب سے اہم بات جو اکثر لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں وہ یہ ہے کہ ان 10 روپے کی ٹافیوں کا کیا کرنا ہے۔ تو یاد رکھیں آپ نے ان ٹافیوں کو صدقے کی نیت سے اپنے گھر کے بچوں میں یا گلی کے بچوں میں بانٹ دینا ہے۔ بچوں کو خوشی دینا اللہ کو بہت پسند ہے۔ یہ ننھی مخلوق اللہ کے بہت قریب ہوتی ہے۔ جیسے ہی آپ یہ ٹافیاں بچوں میں تقسیم کریں گے اور وہ خوشی سے انہیں کھائیں گے تو اسی لمحے آپ کی بلائیں ٹلنا شروع ہو جائیں گی۔ نظر بد، حسد، جادو، جنات، کسرات، رکاوٹیں، یہاں تک کہ پرانے سے پرانے دشمن بھی ختم ہونا شروع ہو جائیں گے، اور آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کے دل اور جسم پر ایک عجیب سا سکون اور ہلکا پن آ گیا ہے۔ یہ اس بات کی نشانی ہوگی کہ آپ کا عمل قبول ہو گیا ہے اور اثر دکھانا شروع ہو گیا ہے۔ آخر میں گزارش ہے آج کے دن ایک خصوصی دعا بھی کی جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نام بھی اس دعا میں شامل ہو تو 10 بار درود پاک پڑھ کر کمنٹ سیکشن میں ماشاءاللہ یا سبحان اللہ لکھ دیں تاکہ آپ کو بھی ان دعاؤں میں یاد رکھا جائے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ جو آپ نے مانگا وہ آپ کے مقدر میں لکھ دے، اور جو آپ مانگ نہ سکے وہ بھی اپنی رحمت سے عطا فرما دے، آمین۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔